7 चीज़ां इंशाअल्लाह मैं बयान करनियां ने, जरा तवज्जो फरमाना। बुनियादी बात, जिवें साडे इस बैतुल मामूर महल दी थल्ले बेस है ना, नीहां ने ना, मेरे अल वेख के तुसीं बोलना है जे साडे बैतुल मामूर दीयां नीहां ना होण ते साडे बैतुल मामूर दी बिल्डिंग खड़ी हो सकदी? ए बुनियादी बातां रोज़े अंदर ते रमज़ान अंदर नीहां दा कम करदियां जे, बेस दा कम करदियां जे, बुनियादां दा कम करदियां जे। जरा तवज्जो ना सुनना। रमज़ानुल मुबारक दी आमद है, सानू बहुत ज्यादा खुशी होनी चाहिए। किस गल दी? अल्लाह तेरी मेहरबानी है, जेले भी नहीं, किथे नहीं, जेले भी नहीं ते हस्पताले भी नहीं। अल्लाह तेरी मेहरबानी है, तो रमज़ान का महीना एक बारी फिर दे देता है। असी पूरा महीना तेरे प्यार अंदर भुखे भी रवांगे ते तेरे प्यार अंदर प्यासे भी रवांगे। चाह चढ़ जान तुहानू। इधर वेखियो, ये चाह दे नाल रोज़ा जांदा जे 700 रोज़ियां दे बराबर एक एक रोज़ा। बसुरा जिहा मुंह करके थकिया टुटिया जिहा अंदाज करके रोज़ा रखोगे, फिर वो फर्ज ते अता हो जाएगा, लेकिन वो 700 रोज़े दे बराबर स्वाब मिलना। छाती चौड़ी करो, खुशी दे नाल तुहाडे पैर जमीन ते न लगन। अल्लाह ताला मैं फिर तुहाडे प्यार च भुखा रहांगा, फिर तुहाडे प्यार प्यासा रहांगा। कर साहब शी फरमान है ना, ये 10 मिनट मेरी खातर नाश्ता ना करन, 10 मिनट मेरी खातर डिनर ना करन, खाना ना खान। ईमानदार दसो, मेरे दिल च प्यार पैदा होता है कि नहीं? कि भाजी ने मेरा इंतजार किया है, जिनी देर मैं नहीं आया, जिनी देर मैं नहीं किया, उची बोलो इन्हें खाना खादा। अल्लाह फरमाते ने मैं तो फिर इन्ना प्यार करना, तेरे मुंह की हवाड़ मैनू कस्तूरी नालों भी चंगी लगती है। तो अपनी खुशी का लैवल बढ़ाओ। अल्लाह पाक जी तुहाडी मेहरबानी, मैं बड़ा राजी हाँ, मैं बड़ा खुश हाँ, मारे खुशी दे मेरे पैर जमीन ते नहीं लग रहा। फिर मेरी जिंदगी च रमजान आ गया, मैनू अजे तक मौत नहीं आई, मेरी जिंदगी च फिर रमजान आ गया। और दूसरी गल है, शुक्र दा लैवल बढ़ाओ। खुश भी बड़ा होना है ते शुक्र भी बड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह गल्लां ने देसी, इन्हां नू दिल च उतारो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक जी अल्हम्दुलिल्लाह, लखां वरी तुहाडा शुक्र, तुसीं मैनू रमजान अता फरमाया है। और मेरे प्यारे भाइयों याद रखियो, अय्याम मादूदात। अज मैं जुमा पढ़ा रहा ना कि रमजान आ रहा है, अब थोड़े दिनों तो बाद हाफ साहब ने वह भी जुमा पढ़ा के कह देना है कि रमजान टुर गया। यह गिनती दे चंद दिन ने, ये मेहमान है। और ये मेहमान अल्लाह को पता की लैके आंदा है? जुमला सुनियो, माहे रमजान है, मेहमान है। ये अल्लाह को बरकत लैके आंदा है, रहमत लैके आंदा है, सादत लैके आंदा है। ते जे बंदा चाई चाई खुशी शुक्र कर करके रोजे रखता रहे तो अल्लाह पाक दे कोलों जन्नत लैके आंदा है। हजरत साहब जेड़ा पढ़ाओना यूरोप तो आए ना, यूके तो आए ना, बरतानिया अमरीका सऊदिया तो आए ना, या अरब खलीज चो आए ना, ते घड़ियां लैके आवे, खजूरा लैके आवे, कपड़े लैके आवे, परफ्यूम लैके आवे, इज्जत वाला मेहमान होवे, ते तुसी अपने घर च सब तो पहले पता की करदे हो? सफाई की? बस यार माहे रमजान आ रहा है, अपने मन की सफाई करो यार। यार इधर वेखो, भाई साहब जाले माले ना रोजा नहीं रखना, सीने च घुटन रख के रोजा नहीं रखना। इज्जत वाला मेहमान आए तो सब तो पहले जाला लाउंदे हो, सब तो पहले घटा लाउंदे हो, सब तो पहले सफाई करदे हो। अपनी सोच की सफाई करो, रब ते ईमान मजबूत करो, अल्लाह ते तवक्कुल मजबूत करो। तुहाडा रब हैगा, तुहाडा रब जिंदा है, तुहाडा रब सुनदा है, तुहाडा रब विंदा है, तुहाडा रब तुहाडे नाल प्यार करदा है। अकीदे साफ सुथरे करो, सोचां साफ सुथरियां करो, अपने दिल नू साफ सुथरा करो। ए जे बुनियादी बातां मुकम्मल हो गई जे।
ਇਹਦੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਜੇ ਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੀਤੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਫਿਰ ਭਾਵੇਂ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਇੱਕ ਲੱਤ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਵੀ ਤਰਾਬੀਆਂ ਪੜਦਾ ਰਹੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ। ਯਾਰ ਇਹ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਹਰਾਬ ਹੈ, ਮਿੰਬਰ ਹੈ। ਇਮਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਹਾਂ, ਜੇ ਇੱਥੇ ਜਾਲਾ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ, ਇੱਥੇ ਘਟਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਲੱਕੜੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ। ਇੱਥੇ ਜੇ 50,000 ਲੱਗਾ ਹੈ, ਜੇ 2.5 ਲੱਖ ਲੱਗਾ ਹੈ, 10 ਲੱਖ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਜੇ ਜਾਲਾ ਨਹੀਂ ਉਤਰਿਆ ਤੇ ਫਾਇਦਾ। ਅੱਲਾਹ तबारक व तआला सानू अपनी खुशी का लैवल बढ़ाने की तौफीक अता फरमा। फिर बोलो अल्लाह पाक सानू शुक्र की तौफीक अता फरमा। अल्लाह मेहमान आ रहे, अल्लाह पाक सानू सफाइयां करने की तौफीक अता फरमा। जाग दिला रमजान मुबारक सिर तेरे ते आया, जाग दिला रमजान मुबारक सिर तेरे ते आया, तू की इस दी खिदमत कारण है समान बनाया, ते मोमन लई रमजान मुबारक चन खुशी दा चढ़िया, बेसमझा मजहूला दे कर आन स्यापा वड़िया, साल पिछों तशरीफ ले आया ए रमजान महीना, ते जो ना इस दी कदर पछाणे ओ बेसमझ कमीना, वमन कान मरीज़न औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। रब्बे जुल जलाल फरमांदे ने युरीदुल्लाहु बिकुमुल युसरा वला युरीदु बिकुमुल उसरा। अल्लाह पाक ने रमजान दा महीना ते रोजे दे के तुहानू तंगियां अंदर नहीं पाया, तुहाडे रब ने ते तुहानू आसानियां अंदर पा दिता है। रोजे दी हालत अंदर तुसी मिसवाक भी कर सकदे हो, रोजे दी हालत अंदर तुसी टुट पेस भी कर सकदे हो, रोजे दी हालत अंदर जे मियाँ बीवी ने जो गुस्ले जनाबत करना है, शहरी खा के भी तुसी फजर दी अजान तो बाद भी गुस्ले जनाबत कर सकते हो। रोजे दी हालत दे अंदर अगर किसी ने अपना कोई मेडिकल टेस्ट करवाना है तो टीके दे जरिए अपना खून चेकअप वास्ते भी दे सकते हो। रोजे दी हालत दे अंदर थोड़ी बहुती नींद भी कर सकते हो। रोजे दी हालत दे अंदर जे भुल के खा लवो तो फिर भी रोजे ते कोई फर्क नहीं पैंदा। रोजे दी हालत दे अंदर जे थोड़ी बहुती ना चाहदियां कह आ जाए ये नाल भी रोजे ते फर्क नहीं पैंदा। अगर कोई किचन दे अंदर औरत हंडिया बना रही है ते ज़ैका चख लवे ते रोजे ते कोई असर नहीं पैंदा। फरमाया युरीदुल्लाहु बिकुमुल युसरा। अच्छा जरा मैनू मिल के दसो हाँ, जे अल्लाह ताला हाजी साहब ये भी पाबंदी ला देंदे कि रोजा रख के अफतारी का तुसी बहना नहीं, कदर करो रब दियां शफकतां दी, कदर करो रब दियां मुहब्बतां दी। अल्लाह पाक ने जेड़ा यहूदियां नू रोजा दिता है, ईसाइयां नू रोजा दिता है, सख्ती है, वक्त दी लंबी मुद्दत है। अल्लाह पाक ने जेड़ा सानू रोजा दिता है आसानियां दे अंदर पैक करके दिता है। कारी साहब जे रब कह देंदा कि बहना भी नहीं ते हौली हौली बोलो हाँ सौना भी ते लग नहीं सी पता जाना। फरमाया युरीदुल्लाहु बिकुमुल युसरा वला युरीदु बिकुमुल उसरा वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। अल्लाह
پاک نے تواڈے تے بڑیاں آسانیاں فرما دتیاں نے اللہ پاک نے تانوں بڑیاں سہولتاں عطا کر دتیاں نے اللہ پاک نے تانوں بڑیاں رحمتاں عطا کر دتیاں نے حضرات عزیز وقار میں بنیادی باتاں بھی بیان کر دتیاں نے حضرات عزیز وقار میں آسانیاں بھی بیان کر دتیاں نے رمضان المبارک دے اندر کرن والا جڑا تیسرا کام ہے انشاءاللہ تسی تراویحاں بھی پڑھنیاں نے اللہ آخر رمضان تک تراویحاں پڑھان دی توفیق عطا فرما رمضان تے انہاں قاریاں دے جڑے ماشاءاللہ قرآن پڑھاندے نے قرآن سناندے نے اور رمضان تے انہاں دے جڑا قرآن سندا ہے پابندی نال تراویح پڑھدا ہے تسی انشاءاللہ تلاوت بھی کرنی ہے تراویح بھی پڑھنی ہے رہبرہ بھی کرنی ہے بہت کچھ کرنا ہے لیکن 3-4 گلاں میرے کو توجہ نہ سننا سب تو پہلا کرنے والا کام پتہ کیے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ ایک لفظ خفیہ بولو حضرات اخباراں چاہندا ہے خفیہ ایجنسی اے تسی لفظ بولنا ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا يحب المعتدین رمضان المبارک دے اندر جڑا ایک سب نالو اہم کام کرنا ہے خفیہ اللہ پاک دے ہاں تسی دعاواں کرنیاں نے اور میرے بچہ نکراں مل کے اللہ پاک دے کولوں دعاواں کرنیاں نے خواتین مصلیاں تے بیٹھ کے اللہ کولوں دعاواں کرنیاں نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ روزے دی حالت اندر عموماً لوگاں دی اندر مسئلہ پتہ کی مشہور ہے کہ افطاری ٹائم اللہ تعالیٰ دعا قبول کردا ہے او کرما والے او ساریاں حدیثاں ذہن چ رکھیا کرو ایک روایت اندر ہوندا اللہ افطاری ویلے دعا قبول کردا ہے بچیاں نو لے کے مل کے دعا کریا کر اللہ گھر دے رنگ ہی بدل دے گا بچیاں نو لے کے افطاری ویلے مل کے دعا کریا کر اللہ گھر دی خوشبو ہی بدل دے گا دوجی روایت اندر میں پڑھیا نبی علیہ السلام فرماندے نے روزے دار جدوں شہری کھا لیندا ہے جنی دیر تک روزہ افطار نہیں کردا جیڑی بھی دعا کردا ہے اللہ روزے دی برکت دے نال قبول فرما لیندے نے گریا ساری والی دعا کرنی ہے رو رو کے دعا کرنی ہے عربی اندر دعا کرنی ہے عربی نہیں ہوندی تے اردو اندر کرنی ہے اردو نہیں ہوندی تے پنجابی اندر کرنی ہے گڑ گڑا کے اللہ کولو دعا کرنی ہے حضرات عزیز وقار جڑا دوسرا کرن والا کام ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ اے مین ریڑھ دی ہڈی رمضان المبارک دے اندر اللہ پاک نے دوسرے پارے اندر جتھے رمضان المبارک دے مسائل بیان کیتے ہیں نا درمیان چلا پاک نے دعا دی اہمیت رکھ کے مینوں تانوں پیغام دیتا ہے کہ رمضان المبارک اندر روزے دی حالت اندر میں بندیاں دی دعا رد کردا دوسری تانوں ایک میں ذمہ داری دے چلاں قرآن پاک دے 30 سپارے دے اندر 37 سورتاں نے میرے نال ویکھیو کنیاں سورتاں نے سارے بولو لوگوں میرا ترلا سمجھ لو اللہ اوریو میرا ترلا سمجھ لو جے 30 سپاریاں دا ترجمہ نہیں جی آندا تے 30 سپارے دیاں 37 سورتاں دا ترجمہ یاد کر لو عَمَّ يَتَسَالُونَ قرآن ڈیری بناؤ جیڑا بندہ رمضان المبارک دے اندر تلاوت بھی کردا ہے رمضان المبارک دے اندر قرآن ڈیری بھی بناندا ہے قرآن پاک دا ترجمہ بھی لکھدا ہے اللہ تبارک و تعالی رحمتاں برکتاں بہاراں فرما دیندے جے اچھا مینوں تسی مسئلہ پوچھو نا حالاں میں مفتی نہیں ایک بندہ صرف نفل پڑھدا ہے یا ایک بندہ صرف تلاوت کردا ہے تے ایک بندہ قرآن پاک دی ڈائری بناندا ہے قرآن لکھدا ہے ترجمہ پڑھدا ہے غور کردا ہے تفسیر سمجھدا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ انہوں نفلی عبادت نالوں بھی زیادہ ثواب عطا فرما دے ہن ایماندار دسو اے عزت والی گل ہے کہ محرومی والی گل ہے کہ بندے نو اللہ نے 60 سالہ زندگی دتی ہوئے تے 60 سالہ زندگی اندر قرآن پاک دے 30 پارے دیاں 37 سورتاں دا ترجمہ بھی نہ آئے
میں خواتین دی خدمت اندر گزارش کراں گا، ٹھیک ہے بیٹی نے بیچلر کر لیا، بی اے کر لیا، ایف اے کر لیا، کی کرا میں تیری بیٹی دی ایم ایس سی جے تیری بیٹی نو قرآن پاک دے 30ویں پارے دیاں سورتاں دا ترجمہ بھی یاد نہیں؟ رب دا واسطہ دے کے کہیں اپنے وقت نو ضائع نہ کرو، قرآن ڈائری بناؤ، رمضان المبارک کرنے والا دوسرا کام۔ اور تیسرا کام میوے، جے کو تواڈے جو 10,000 بھی لیندا ہے، سونے دے پانی نہ میرا جملہ لکھے آ جے، اگر کوئی بندہ کہے مولانا پونے 2 سال بعد پھر جمعہ پڑھان آ گئے، کوئی راز دی گل دسو، اور پترو راز دی گل لے جے مہینے دا 10,000 بھی کماؤندے جے، رمضان اندر بالخصوص پاویں روزانہ دا 10 روپیہ صدقہ کرے ہو، پورے مہینے چ پاویں 300 روپیہ صدقہ کرے ہو، جیڑا بندہ روزہ رکھ کے صدقہ کردا ہے اللہ بلاواں ٹال دیندا ہے تے مال جان اولاد اندر اللہ پاک برکتاں فرما دیندے نے۔ لوگوں دا ذہن بن گیا کہ صدقہ صرف مل آنر نہیں کرنا ہے، ذہن بن گیا صدقہ صرف وہ نہیں کرنا ہے جیڑا 50,000 کماوندا ہے۔ اور بیٹے تینوں پتہ ہی نہیں تو دیہڑی کرنا ہے، تینوں پتہ ہی نہیں 10,000 مہینے دا لینا ہے، او دے چوں بھی جدوں تو 300 روپیہ رب دے رستے اندر دینا ہے نا، اے 3 لکھ نالوں بھی زیادہ اللہ دے ہاں قدر والا ہے۔ رمضان المبارک دے اندر تراویح بھی پڑھو، رمضان المبارک دے اندر روزہ بھی رکھو، رمضان المبارک دے اندر اذکار بھی یاد کرو، لیکن رمضان المبارک دے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتنی تیزی دے نال صدقہ کر دے، صحابہ بیان کردے سن اتنی تیز ہوا نہیں سی چلدی جنی تیز نبی پاک دی سخاوت چلدی سی۔ اچھی بولیو میرے ال ویکھ کے، رمضان اندر ٹھگی کرنی، مل چو چوری کرنی، دکان چو کرنی، چندہ کھبے سجے کرنا، صدقہ خیرات۔ تے جے رب ذوالجلال نے کئی تاجر بھی بیٹھے ہو، پیسے روپے والے بھی بیٹھے ہو، چوتھا آخری کام سنو پھر انشاءاللہ اگلی گل شروع کراں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع تو واپس آئے، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام جدوں مدینے پہنچے تے نبی علیہ السلام دے سامنے ام سنان انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا آئیاں تے نبی علیہ السلام نے فرمایا ام سنان تو ہی ساڈے نال حج تے ٹر جاندی، تو کیوں نہیں گئی؟ کہن لگی اللہ دے نبی میں ماڑیاں، میرے کول سواری کوئی نہیں سی، ورنہ کیدا نہیں سی دل کردا کہ تواڈے نال جا کے حج کرے۔ اور کنیاں عزتاں والے صحابہ نے جنہاں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے نال حج کیتا ہے، اللہ دے نبی دل میرا بھی کردا سی پر اللہ دے نبی علیہ السلام میرے کول سواری نہیں سی، تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آپ نے فرمایا فاطا میری فی رمضان، ام سنان جے میرے نال حج نہیں نہ کر سکی تے رمضان اندر عمرہ ضرور کر لیں، اللہ دے نبی ایدا کی فائدہ ہوئے گا؟ آپ نے فرمایا فَإِنَّ عُمْرَةً فِي رَمَضَانَ تَعْدِلُ حَجًّا، تو رمضان المبارک اندر عمرہ کریں گی اللہ تینوں اوہی سعادت اجر عطا کرے گا گویا کہ تو اللہ دے نبی دے نال حج کر لیا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں میں بول کے دسو ہاں جی اللہ پاک نے حاجی صاحب نوازیا ہے، خیر و برکت دیتی ہے، 10 لاکھ 15 لاکھ تہاڈے اکاؤنٹ اندر جے موجود ہے تے جے 2.5-3 لاکھ لا کے کو ہفتہ لا کے اتنا اجر پالو کہ گویا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے نال تسی حج کیتا ہے، 10 اس دنیا دی کس نالوں بڑی سعادت کیڑی ہے؟ تو آڈے لاہور دے اندر اللہ دی قسمیں ہزاروں لوگ ایسے نے جڑے طاقت دے باوجود، ہمت دے باوجود رمضان المبارک اندر عمرہ نہیں کر دے۔ وہ 3 دن واسطے ٹر جاؤ، 5 دن والا پیکج لے لو۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ بنیادی باتاں بھی بیان ہو گئی، آسانیاں بھی بیان ہو گئی، کرنے والے کام بھی بیان ہو گئے۔ چوتھے نمبر دے آؤ تواڈے سامنے 1-2 حدیثاں پڑھدا، جس بندے دے اندر روزہ رکھ کے آ خرابیاں نے، اللہ رحم کرے جی دا روزہ باطل نہیں تے او دے پلے بچدا بھی کچھ نہیں۔ فرمایا من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعام و شرابا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے جیڑا بندہ روزہ رکھ کے جھوٹ نہیں
छड़दा, दुकान ते बह के भी झूठ बोलदा है, मजलिस बह के भी झूठ बोलदा है, झूठे ड्रामे सुनदा है, झूठियां फिल्मां वेंदा है, झूठियां जुगतां सुनदा है, झूठ बोलदा या झूठियां जुगतां सुनदा है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया फलैसा लिल्लाहि हाजतुन अन यदा तामहु व शराबहु, ओदे भुखियां ते प्यासियां रहन दी रब नूं जरूरत ही कोई नहीं। तवज्जो मेरे नाल करियो बेटा, सिर उठा। फरमाया रब नूं ओदी जरूरत नहीं कि वह भुखा रहे ते प्यासा रहे, कोई भुख प्यास की प्रैक्टिस कराना तो मकसद नहीं, कोई भुख प्यास की कोई मशक सालाना ते अल्लाह ने नहीं रखी है। बड़ी वड्डी तरबीयती वर्कशॉप, एक महीने की मुकम्मल तरबीयती वर्कशॉप। हुण जिहड़ा बंदा रोजा रख के इधर देखो बेटा, जुगतां मारी जांदा है, जुगतां सुनी जांदा है, झूठे ड्रामे वेखी जांदा है, झूठियां बातां करी जांदा है। फरमाया फलैसा लिल्लाहि हाजा। नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने रोजा रखिया होवे कोई बंदा गाल भी कढे, ओनू गाली नहीं देनी, कोई गिरेबान नूं भी पवे ओदा गिरेबान नहीं फड़ना, बल्कि ओनू कहना इन्नी साइम, मैं अल्लाह दे प्यार अंदर भुखा वा ते रब दे प्यार अंदर प्यासा वा, मैं रोजा रखिया है, मैं रब नूं राजी करने वास्ते हलाल चीज़ां छड़ दित्तियां ने, गाली कढ़ना हराम है, मैं रब दे प्यार अंदर हलाल चीज़ां छड़ दित्तियां ने, और लोगों किसी दा गिरेबान पकड़ना हराम है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा ये चीज़ां नहीं छड़दा ओदी भुख प्यास नूं दे अल्लाह पाक नूं कोई जरूरत नहीं। और लोगों मैं तुहानूं रब दा वास्ता दे के कहना, रोजे दी हालत अंदर रमजान दियां रातां दे अंदर फोश चीज़ां ना देखिया कर, फेसबुक की गंदगी ना देखिया कर। और यकीन करो तकलीफ वाली गल पता केड़ी है, मेरे देखना, चलो ड्रामे ते ड्रामे रहना, फिल्मां ते फिल्मां रही, कारी साहब दीन दे नाम ते ऐन अफतारी दे टाइम, ऐन सहरी दे टाइम फेसबुक ते बाद चैनलों ते ऐसे ऐसे फोश अल्लाह दी कसम दीन दे नाम ते कोई प्रोग्राम हुंदे ने, गैरतां दे जनाजे उठ गए। अफतारी का टाइम है, कबूलियत का टाइम है, सहरी का टाइम है, कबूलियत टाइम है, इन्होंने कोई प्रोग्राम रखे ने, अल्लाह माफ करे, जवान बच्चियां बनाओ सिंगार करके सामने बैठियां ने, हाजी साहब उन्होंने रिमोट फड़िया, घर के अंदर सारे सिलसिले चलते हैं। वो अल्लाह के बंदो जिस जवान बच्ची ने मेकअप किया है, शो के अंदर बैठी है, रमजान दियां रातां रोजे की हालत उन्हें वेखना हलाल। मैं मरकज बैतुल मामूर दी वसातत दे नाल नई हुकूमत और वजीर आला पंजाब दी खिदमत अंदर गुजारिश करांगा, कोई इंसान वाले काम भी करो, कोई मुसलमान वाले काम भी करो, कम अज कम जेड़े दीन दे नाम ते दुकानदारियां कर रहे हैं इन्हां नूं बैन करो। कारी साहब मैं कई किले पैसे नजरों तो गुजरते हैं, वो सवाल दीनी करते हैं ते जवान बच्चियां ना बगलगीर भी होंदे ने ते जवान बच्चियां ना रेसां भी लाउंदे ने, मेकअप करके सरेआम मुसलमाना दियां जवान बच्चियां रमजान मुबारक दे अंदर ऐन अफतारी दे टाइम, सहरी दे टाइम इन्हां शोवां दे अंदर मौजूद। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया सी शैतान बुराई जड़ी है बंदे दे सामने मुज़य्यन कर देंदा है। और नौजवानों अल्लाह दा वास्ता इधर देखियो, अखबार च औरत दा फोटो आ जाए अंगूठा रख दिया कर, फेसबुक ते बेटा औरत दा फोटो आ जाए अंगूठा रख लिया कर, नजर झुका लिया कर। 40 दिन किसी गैर मारम दे चेहरे ते नजर ना पाई, 41वां दिन बाद चों आएगा अल्लाह तेरे दिल अंदर इकमो हिकमत दे चश्मे जारी फरमा देंगे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कई रोजेदार ऐसे ने उन्होंने सिवाए भुख दे कुछ नहीं मिलता, कई रोजेदार ऐसे ने उन्होंने सिवाए जगराते दे कुछ नहीं मिलता। फरमाया कई रोजेदार ऐसे ने सिवाए प्यास दे उन्होंने कुछ नहीं मिलता। आओ हजरात ज़ीवकार मैं बुनियादी बातें भी कर चुके हाँ, आसानियां भी बयान कर चुके हाँ, करने वाले काम भी बयान कर चुके हाँ। चौथे नंबर ते जिन्ना अमलों के नाल बंदे दे रोजे दे पल्ले बचदे ही कुछ नहीं, ये भी चीज़ां मैं बयान कर चुके हाँ। 5वें नंबर ते आओ जे चाहते हो अल्लाह कल क़यामत वाले दिन आला नंबर अंदर कामयाब। अच्छा तुसी एक सवाल कर सकते हो कि मौलाना जेड़ा बंदा सहरी तो लैके अफतारी तक रोजा रखता है सब रोजेदारां दा अजर बराबर है? मैं तुहानू जवाब देना, तवज्जो रखो, मिल के बोलो, सारे रोजेदारां दा अजर बराबर है।